खबर छोटी हो या बड़ी मगर बेबाक होगी। हर खबर पर होगी पैनी नजर। आप देख रहे हैं बिजनौर दस्तक। आदाब, मैं आपके साथ शाफिया अंजुम हाजिर हुए इस खबर के साथ। खबर नजीबाबाद के साहनपुर से। अजमत नामोसे रिसालत का आयोजन। कस्बा साहनपुर मक्का मस्जिद में अजमत नामोसे रिसालत पर एक दीनी जलसे का आयोजन किया गया। जलसे को खिताब करते हुए मौलाना साजिद ने नमाजों की पाबंदी करने, दीन हक पर चलने का आह्वान किया। मौलाना ईसा की सदारत, मुफ्ती जहांगीर की निज़ामत में आयोजित जलसे का आगाज़ कारी अब्दुल बासित के तिलावत कलाम पाक और कारी साकिब उज़ैर बिजनौरी की नाते पाक से हुआ। जलसे की सरपरस्ती मुफ्ती रईस अहमद ने, निगरानी मुफ्ती मुजफ्फर इमाम मक्का मस्जिद ने की। रिपोर्ट मोहम्मद हाशिम। बेजारी का इजहार न करना। वो चाहते हैं कि हम नबी से बेजार हो गए, उनको पैगाम दो, तुम कोशिशें करके अपनी मौत मर जाओगे, हसद की आग में जलकर भस्म हो जाओगे। हमारी कौम का एक एक बच्चा इंशाअल्लाह इश्क़ रसूल का नंबरदार होकर नामों से मुस्तफा की हिफाजत के लिए घरों से सर बकफ होकर निकलने को तैयार है इंशाअल्लाह। हमने पता नहीं अपने बच्चों को क्या सिखा दिया। हालांकि मुसलमान का बच्चा कैसे होता है ये वाक़या सुना करके मैं बात को ख़त्म करता हूँ। 2-4 मिनट और बर्दाश्त कर लो। इलाउस सुनन हदीस पर लिखी गई एक बहुत अजीम शान किताब है। हज़रत थानवी रहमहुल्लाह के भांजे हज़रत अल्लामा ज़फ़र अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह ने हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी की निगरानी में काम किया। उस वक़्त जब हिंदुस्तान बटा नहीं था, कटा नहीं था, उसी दौर में हज़रत अल्लामा हज करने गए। हज करने के बाद मदीने पहुँचे और मदीने पहुँचने के बाद उन्होंने खाना तनाउल किया और बचे कुचे टुकड़े जो थे एक जगह डालने लगे। अचानक देखा कि मदीने का एक बच्चा आया और टुकड़ों को जेब में भरने लगा। आशिक़ रसूल थे ना, उलमाए देवबंद थे। दिल तड़प गया कि महबूब के गली के बच्चे भुखमरी के शिकार हैं और हम पेट भरकर रोटियां खाते। करीब गए, मेरे बच्चे इधर आओ, बात सुनो, तुम कौन हो, तुम्हारे बाप का नाम क्या है? आज का मदीना नहीं, वो पहले जब तेल नहीं निकला था उससे पहले का मदीना है। गुर्बत और इफलास के आखिरी इंतहा को पहुंच चुका था। बच्चे ने कहा हजरत मैं यतीम हूँ, मेरी माँ बेवा है, मेरी माँ के पास मेरी कफालत के असबाब नहीं। हाजियों के टुकड़ों को जेब में इसलिए भरता हूँ, घर ले जाऊंगा, पानी में भिगोऊंगा, नमक मिलाऊंगा, मैं भी खाऊंगा, मेरी माँ भी खाएगी। तड़प गए, मचल गए। अल्लाह अकबर। मेरे बेटे इस तरह की ज़िंदगी गुजारते हो, तंगदस्ती की ज़िंदगी गुजारते हो, मेरे साथ हिंदुस्तान चलो। देवबंद बन चुका है, दारुल एक मदरसा है, तुम्हें वहाँ दाखिल कराएंगे, पढ़ाएंगे, लिखाएंगे। जब तुम बड़े आलिम हो जाओगे तो तुम्हें ला करके हम छोड़ जाएंगे। बच्चे ने कहा हजरत ये तो बड़ी खुशी की बात है, मैं अपनी माँ से इजाज़त लेता हूँ। माँ से हजरत ने इजाज़त ली, बच्चे ने भी इजाज़त ली। माँ ने खुशी खुशी इजाज़त दे दी
کہ حضرت عالم دین ہیں آپ لے جائے میرے بچے کو پڑھائے اور اس کے بعد جب کسی قابل ہو جائے تو میرے نونہال کو یہاں چھوڑ جائے۔ بچے نے کہا حضرت میں تیار ہوں۔ سامان باندھ کر کے بیچارہ آ گئے۔ اس کے بعد اس 8 سال کے بچے نے حضرت سے سوالات کرنا شروع کیے۔ حضرت یہ بتاؤ کہ آپ ہندوستان جہاں ہمیں لے کے جا رہے ہو چنے ملیں گے، ٹافیاں ملیں گی؟ حضرت نے کہا چنے بھی ملیں گے، ٹافیاں بھی ملیں گی، اور بھی جو سوالات ایک بچے کے ذہن میں آ سکتے ہیں وہ تمام سوالات اس بچے نے کیے۔ آخر میں کہا اللہ کے حبیب علیہ السلام کے گنبد خضرا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ یہ بتاؤ کہ یہ گنبد خضرا بھی ہندوستان میں ہے، نبی کی سنہری جالی بھی ہندوستان میں ہے، نبی کی قبر مبارک بھی ہندوستان میں ہے۔ کہنے لگے میرے بیٹے اگر یہ گنبد ہوتا، یہ روضہ وہاں ہوتا تو میں مکے سے ڈائریکٹ ہندوستان جاتا۔ مدینہ تو اسی لیے آیا ہوں کہ آقا کے قدموں میں صلاۃ و سلام پیش کروں۔ میرے بیٹے وہاں گنبد خضرا نہیں ہے، آقا کی قبر نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ اس بچے نے کہا کہ حضرت میں نے ماں سے اجازت لے لی ہے، اجازت مل گئی ہے، میں اس ہندوستان کے چنوں پر لات مارتا ہوں، اس ہندوستان کی ٹافیوں پر لات مارتا ہوں جہاں میرے آقا کا روضہ نہیں ہے۔ مجھے آپ کی ٹافی نہیں چاہیے، مجھے آپ کے چنے نہیں چاہیے، یہاں رہوں گا، بھوک لگے گی درود پڑھ کر کے زندگی گزار لوں گا، پیاس لگے گی آقا پر صلاۃ و سلام پڑھ کر کے تشنگی کے عالم کو برداشت کر لوں گا، لیکن اس سرزمین کی طرف کچھ نہیں کر سکتا جہاں میرے نبی کا روضہ نہ ہو، میرے نبی کی سنہری جالی نہ ہو، میرے نبی کی قبر کا گنبد نہ ہو۔ اس بچے نے وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے؟ اسماعیل کو آداب فرزندی۔ کاش مسلمانوں نے گانوں سے بچا کر، ناچ سے بچا کر، خرافات سے بچا کر، رسم و رواج سے بچا کر اپنے نونہالوں کو عشق مصطفیٰ کی دولت سے سرفراز کیا ہوتا، نبی کے ناموس کی تحفظ کا سبق سکھایا ہوتا،